इमरान खान को उनको गोलियां भी लगी है तब भी यहाँ से नहीं गया। नवाज शरीफ को एक चप्पल पड़ी है तो लंदन भाग गया है। अभी आप इमरान खान की दहशतगर्दी देख ली। हम खुद को सपोर्ट करते हैं भाई, खुद कमाते हैं, खुद खाते हैं, ठीक है, किसी को नहीं सपोर्ट करते क्योंकि किसी पे एतबार नहीं है खुद से अलावा। हमें अपने आप पे एतबार है कि हमने खुद कमाना है, खुद खाना है, किसी ने हमें राशन नहीं डाल के देना। इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर मुआशी हालात हैं, आप क्या समझते हैं कौन सी सियासी जमात मुल्क को इन मुआशी बहरानों के अंदर से निकाल सकती है? इस बारे में कुछ भी नहीं कह सकते क्योंकि फर्स्ट किसी को भी लेके आएंगे ना, पहले लोग अपनी जेबें भरते हैं। आजकल का दौर ही ऐसा है कि पहले लोग खुद को देखते हैं, ठीक है, दूसरों का कोई भी नहीं सोचता। नहीं उस्ताद जी, बात ऐसी है कि कोई भी जो भी आता है ना हमारे पास आता है, कोई भी हुक्मरान है, कोई भी सियासी लीडर आता है, जो सा भी अपनी जेबें भरता है। पहले तो ये तो सबको पता है भाई, हर कोई ऐसा होता है। बकाया यार अगर हम इमरान खान को देखते हैं, उसके दौर है, जो भी है सिस्टम किया उसने, महंगाई हुई है जो मर्जी, लेकिन वो एक हद तक हो रही थी और बड़े ना तरीके से हो रही थी महंगाई, एकदम नहीं हो रही थी। सब ने बोला जी कि इमरान खान झूठा है, ये गंदा है। हमारी जो सी वाम थी वो भी खुश नहीं थी, कहती थी कि इसने महंगाई कर दी। फिर वो गया है, उसके बाद जो उनसे आए उन्होंने क्या किया, उन्होंने एकदम से महंगाई खींच दी जी कि हालात बड़े ख़राब है पाकिस्तान की, ये वो। पाकिस्तान का जितना कर्जा कम हुआ था उससे डबल हो गया। तो बकाया उस्ताद जी फिर अवाम रो रही है कि इमरान खान है, इमरान खान है। वैसे इमरान खान के साथ हुई है, गलत हुई है, सीन हुआ है। अगर अवाम ने उसे अगर लीडर का हक दिया है ना, तो उसे अपना टाइम तो पूरा करने दो यार। बात है ना, एक बंदा टाइम पूरा करे, फिर पता भी चले महंगाई कर रहा है, उसने बोला है कि जी मैं महंगाई करूँगा, फिर आगे दौर जैसा आएगा वो अच्छा आएगा, महंगाई कम भी होगी, सारा कुछ सही कराना होगा जैसे पहले होता है। नया पाकिस्तान बनेगा। इमरान खान और उनकी सियासी जमात का मुस्तकबिल क्या देखते हैं? मुस्तकबिल मैं तो यही देखता हूँ भाई कि महंगाई की है, लेकिन अगर एतबार एक बंदे पे किया है तो यार एंड तक करो ना, जब तक उसका टाइम है पूरा। अभी उसके 5 साल में से कितने 2 साल गुजरे हैं इमरान खान के दौर को, तो आगे उन्होंने जी सारा कुछ सिस्टम पार्टी वगैरह आगे जी के ये करप्ट है, ये करप्ट है। यार जिसका भी दौर आता है हर कोई करप्ट है बंदा, तो हम ये किसी को नहीं कह सकते ये करप्ट है वो करप्ट है, सब भी करप्ट है। तो भाई जिसका टाइम है उसे पूरा करने दो, जो कर रहा है करने दो, चुप कर। तो फिर सारा कुछ सीन हो जाए तो फिर उसके बाद लीडर को आप बोलो कि यार ये तूने किया, ये करती है, फिर लीडर चेंज भी करो। बगाओ यार, हम किसी के सपोर्ट में तो नहीं है, लेकिन इतना बोलेंगे जो लीडर है उसको पूरा टाइम मिलना चाहिए। नई सियासी जमात बनी थी इस्तेकाम पाकिस्तान के नाम से, और अभी इस्तेकाम पाकिस्तान रजिस्टर्ड नहीं हुई और पार्टी लोग छोड़कर जाने लग पड़े हैं। जहांगीर तरीन की जो सियासी जमात थी वो टूटना शुरू हो गई है, विकटें गिरने लग पड़ी हैं, क्या कहेंगे? सर ये तो गलत बात है। असल में बीच में थोड़ी सी पंजाबी बोल सकते हो भैया। यार असल च ना सारे जड़े ने ना वो लोटे ने, जिधर आपको मिलेगा ना फ़ायदा मिलेगा सारे उधर भागेंगे। इमरान खान का दौर था, इमरान खान के जो से आगे हुक्मरान वगैरह थे जितने भी थे वो विकटें थी जो सी वो उस्ताद जी इमरान खान जब उन्हें खिला रहा था वो उनके पास थे। जब इमरान खान को अंदर किया उन्होंने सारा कुछ सिस्टम किया, उसके बाद वो हट गए जो उनसे फिर उनको फ़ायदा दे रहे थे, उनके पास चले गए जी कि हम इतने वोट देंगे, हम आपकी पार्टी को सपोर्ट करते। उन्होंने खिलाया जी तो फिर उनके बन गए एक हिसाब के। ये होते हैं लोटे कि जिसके चाह नीचे बैठ गए। बाकी अवाम से हमारा ये पैगाम है कि खुद मेहनत करें, जितनी हो सकती है मेहनत करें, ठीक है, फिर ही बंदा खुश रह सकता है। अगर खुद यही सोचते रहेंगे कि कोई आएगा तो हमें कोई राशन डाल के देगा, ऐसा कुछ भी नहीं होता। खुद मेहनत करनी चाहिए, खुद मेहनत जो करेगा वही कामयाब होगा। इसलिए जो बंदा जो काम कर रहा है, यूथ में हमारे जैसे लड़कियां जो भी काम कर रहे हैं उसके साथ जुड़े रहें, उसको पूरा कंप्लीट करें, मेहनत करें, बंदा खुद बन जाता है। हर तरफ एक ही बस बात बनी हुई है कि इमरान खान पीटीआई की तरफ दौड़ लगा रहे हैं लोग, और असल उसूल पीटीआई से पहले कुछ भी नहीं हुआ तो अब क्या होना है। तो लिहाजा ये सब पाकिस्तानियों को मशवरा है, एक दफ़ा फिर नवाज शरीफ को चांस दें, ज़िंदगी को, इस मुल्क को आगे बढ़ाएं, इस मुल्क को काटे ना, इस मुल्क को काटने की कोशिश ना करें। जो कर रहे हैं उनको भी मेहरबानी है कि ना करें, इस मुल्क को आगे बढ़ने दें।
جتنے سیاستدان ہیں ہمارے ملک کے سب ایک سے ایک بڑھ کر اچھا ہے اور اچھا چاہیے ہمیں اس ملک کو بدلانے کے لیے. تو معاشی حالات بھی تب بھی ٹھیک ہوں گے جب ملک کے سیاستدان اچھے ہوں گے, ملک میں کوئی سرمایہ آئے گا, کوئی سرمایہ چھوڑ جائیں گے. جو بھی ہیں آپ کے سامنے آتے ہیں لے کے باہر چلے جاتے ہیں. اب جو نواز شریف غلطی سدھارنا لگتا ہے, باہر سے پاکستان میں لے کے آ رہا ہے تو اس کو چانس دینا چاہیے. ہماری تو یہ سب کے لیے نئی سیاسی جماعت بنی ہے جی استحکام پاکستان, اس کا مستقبل کیا دیکھ؟ دیکھیں جی, مستقبل یہی ہے کہ شروع سے جو ہے نا بڑوں نے یہی کہا کہ جو پہلے سیاستدان جتنے بھی آئے اچھے آئے ہیں. ابھی جو ہمارے دور میں جب سب نے ہوش سنبھالا تو پیپل پارٹی میں بے نظیر کو دیکھا ہے, اس کے بعد ہم نے نواز شریف کو دیکھا, عمران خان کو دیکھا, اور ان سب میں سے ہمیں یہی نظر آیا کہ نواز شریف اچھا ہے یار, کر رہا ہے. اور نہیں تو ملک میں روڑوں کے جال بچھا رہا ہے. ملک کی سیاستدان میں سے, ملک کے آپ دیکھیں سیاست اسی کو کہتے ہیں کہ ملک میں پیسہ ہے, ملک میں کاروبار ہو, ملک میں جو نئی جوانی ہیں جوان لوگ ہیں ان کی بے روزگاری ختم ہو جائے. تو اسی طرح ہی ہوگا جو باہر سے آپ ملک میں انڈسٹری لگ جائیں گے, کوئی اچھے مستقبل کے لیے, کوئی آنے والے وقت کے لیے سوچے گا تو تب ہی ہوگا نا. ملک میں کاروبار بنے گا, لوگ آئیں گے جائیں گے, کاروبار کے سلسلے اور بڑھتے جائیں گے. ورنہ اسی طرح ملک کے حالات روز بروز سیاست جماعت آپس میں لڑ رہی, تباہ عوام ہو رہی, معیشت کے حالات خراب ہو رہے ہیں. روٹی 2 روپے کہا کی تھی نواز شریف کی حکومت میں, اور کہا آج 20 روپے کی روٹی بنی ہوئی, 25 کی. آپ خود دیکھ لیں, وہی پیٹرول 60 تھا, آج ماشاءاللہ 250 روپے, 200. آپ ووٹ کسے دینے والے ہیں؟ ہماری تو پوری کوشش ہے جی میاں نواز شریف کو ہی دیں گے, دیتے رہے. جان بازی اسی کے نام جو اس ملک کے نام. جو لوگ عمران خان کو چھوڑ کر نئی سیاسی جماعت استحکام پاکستان میں گئے تھے, اب وہ دوبارہ عمران خان اور اس کی سیاسی جماعت سے رابطے کر رہے ہیں کہ خدا را ہمیں واپس رکھ لو. منتیں کی جا رہی ہیں پی ٹی آئی کی, کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں جی, کہنے کی بات یہ ہے نا, جو جماعتیں بھاگ گئی ہیں نا عمران خان کو, سمجھ گئی ہیں کہ عمران خان ماشاءاللہ پڑھا لکھا, اچھا سیاستدان نہیں بن سکا, اچھا کھلاڑی رہا ملک کے لیے. یہ مطلب نہیں ہے کہ گھر میں 10 آدمی تو 10 کے 10 گھر چلا رہے ہوں. گھر ہو سکتا ہے 1-2 ہی چلا رہے ہو, بقایا سب گھر کے ممبر ہوتے ہیں. تو اور کام اگر ایک ہی آدمی کرنے لگ پڑے تو دنیا میں اور اللہ پاک کسی کو بناتے ہی نہ. عمران خان ٹھیک ہے کھلاڑی میں اچھا تھا, ملک کی عزت کے لیے اس نے بڑا کچھ کیا ہے. آنے والے حالات جو ہے وہ اس طرح کے نہیں کہ عمران خان فولڈ کر سکے یا زرداری کر سکے. یہ نواز شریف کا ہی کام ہے جس نے اتنا ملک کو عزت دی ہے, پھر بھی دے گا. اب یہ تو ہمارے ملک اور ہمارے اسلام میں ہے نا, جس نے اچھا کیا وہی چور ہوا, وہی گناہ گار ہوا. تو میں کی بات کہوں گا, یو کل می یو کس می بٹ نیور نو مس می, آئی لو یو پاکستان. پاکستان ہے تو سب ہے بھجن, اس کے ساتھ لڑو جھگڑو جو مرضی کرو, اس پاکستان کو چھوڑو مت. ڈونٹ نیور مس پاکستان. میرا میسج پورا پاکستان کو یہی ہے کہ ایک دفعہ نواز شریف کو حکومت کا آنے کو دیں اور اس کو ملک سدھارنے کا ایک چانس دے. غلطی ہوتی انسان سے ہو گئی ہو نہ بھی ہو, تو اس ملک کے عوام 18 کروڑ 20 کروڑ عوام نے اس کو مجرم بنا بھی دیا, تو اب اس کو اپنی صفائی پیش کرنے کے لیے ایک چانس ملنا چاہیے.